खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रेलों से जाँ बहक अफराद की तादाद 400 तक जा पहुंची। मलबे में दबी लाशें मिलने का सिलसिला जारी। पाक फौज, मकामी इंतजामिया और रेस्क्यू टीमें सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ। बोनेर में तेज बारिश की वजह से इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात। जिला इंतजामिया के मुताबिक 3,500 से जायद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा अफराद को राशन और ज़रूरी सामान की फराहमी का सिलसिला भी जारी। मुल्क भर में मानसून का एक और तगड़ा स्पेल। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में गरज चमक के साथ बारिश। रावल डैम में पानी की सतह में इजाफा। रावल डैम के स्पेल वेज खोल दिए गए। डगर, चगरजई, गदजई और पीर बाबा में तेज बारिश से नदी नालों में तुगयानी का एक खदशात। जिला भिम्बर में तहसील समाहनी में मूसलाधार बारिश। नदी नालों में तुगयानी का खदशा। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में लैंडस्लाइडिंग का अलर्ट जारी। लोधरा में अवाम एक्सप्रेस खौफनाक हादसे का शिकार। 6 बोगियां पटरी से उतर गईं। 2 मुसाफिर जमहक, 20 जख्मी। 6 की हालत तशवीशनाक। हादसे के बायस अप एंड डाउन ट्रैक पर ट्रेनों की आमद और रफ्त मुअत्तल। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। अवाम एक्सप्रेस पेशावर से कराची जा रही थी। और कराची में फायरिंग के मुख्तलिफ वाकयात में खातून समेत 4 अफराद जख्मी। मलिर शमसी सोसाइटी में फायरिंग से 55 साला सरफराज जख्मी हुआ। नॉर्थर्न बाईपास टोल प्लाजा के करीब 20 साला महराज गोली का निशाना बना। नॉर्थ नाजिमाबाद में फायरिंग से 40 साला अनवर जख्मी। सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सरजानी में खातून अंधी गोली का निशाना बनी। बल्दिया दाऊद घोट में मुबैना जहरीली चीज पीने से 19 साला अब्दुल रऊफ चल बसा। खैबर पख्तूनख्वा में तबाही फैलाते सैलाबी रेलों ने कौम को यकजा कर दिया। मुतासरीन की मदद के लिए सूबाई और वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे मुत्तहिद। वफाकी वजीर अमीर मकाम का भी सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाके बोनेर का दौरा। रेस्क्यू ऑपरेशन का मुआयना किया। कहा यह सियासत का वक्त नहीं, पूरी कौम मुतासरीन के साथ है। ये 2005 के ज़लज़ले के बाद दूसरा बड़ा कुदरती सानहा है। वज़ीर आज़म भी जल्द बोनेर का दौरा करेंगे। मुशीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा एहतशाम खान मोबाइल अस्पताल और अद्वियात के साथ बोनेर पहुँच गए। बोले मुश्किल की इस घड़ी में बोनेर की आवाम के साथ हैं। सिंध हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के भाइयों की मदद के लिए एक कदम आगे। वज़ीर आला मुराद अली शाह का KP हुकूमत के साथ राबिता। चीफ सेक्रेटरी को वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खैबर पख्तूनख्वा भेजने का हुक्म। 10 ट्रक राशन बैग्स और दीगर अशिया खुरनोश भी भेजने की हिदायत। वज़ीर आला मुराद अली शाह का गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर से भी राबिता। कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के भाइयों को जो भी मदद दरकार होगी पीपल्स पार्टी की हुकूमत फराहम करेगी। थ्री 365 न्यूज़ की टीम सैलाब मुतासरा इलाकों में फ्रंट लाइन पर मौजूद। सैलाबी रेलों से मुतासरा खैबर पख्तूनख्वा की पल पल की खबर। तबाह हाल रिहायशी और कारोबारी मराकज़ की TV स्क्रीन पर भरपूर मंजर कशी। 365 न्यूज़ के नुमाइंदे मुतासरीन की आवाज़ बन गए। बेयारो मददगार मुतासरीन की दुहाई अरबाब इख्तियार तक पहुँचाई। गिलगित बल्तिस्तान में भी बादल फटने से तबाही। गवाची नाले और नलतल में क्राउड ब्रस्ट। दरिया हुंजा का रुख तब्दील हो गया। जगलोट गौरों में ज़मीनी कटाव, सरकारी और निजी फिश फार्म तबाह। हिफाजती पुश्ते टूटने से रिहायशी इलाके जख्म में आ गए। लोगों ने घर खाली कर दिए। वादी नलतर में सैलाब ने तबाही मचा दी। नलतर एक्सप्रेस वे का बड़ा हिस्सा पानी में बह गया। ज़मीनी राबिता मुनक़ता होने से बड़ी तादाद में सयाह नलतर में फंस गए। 3 बिजली घर भी बंद होने से शहर को सप्लाई मुअत्तल। जगलोट गौरों में दरिया का पानी घरों और होटल्स में दाखिल। अस्तक नाला बल्तिस्तान बदतरीन सैलाबी लपेट में आ गया। शारा बल्तिस्तान कई मकामात पर बंद। रेस्क्यू कार्रवाइयाँ जारी। चिल्लास का इलाका बोनेर। दरिया मरवी भी लैंड स्लाइडिंग की जद में 8 रजाकार जख्मी। आज़ाद कश्मीर में बारिशों का सिलसिला थम गया। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ मुकम्मल कर ली गईं। NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट और सैलाबी रेलों से 13 अफराद जाँ बहक हो गए। हमें क्लाउड बर्स्ट देखने पड़ सकते हैं, चेयरमैन NDMA ने खबरदार कर दिया। लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक ने कहा कि ऐसा क्लाउड बर्स्ट 2 से 3 हफ्तों में दोबारा भी हो सकता है।
شمالی پنجاب، آزاد کشمیر اور GB میں مزید کلاؤڈ برسٹ ہو سکتے ہیں۔ KP میں جو تباہی ہوئی وہ موسم کا سسٹم مغرب سے آیا تھا۔ گلگت بلتستان میں جو 2 ہفتے پہلے ہوا اس کا فالو اپ خیبر پختونخوا میں نظر آیا ہے۔ اس سال مونسون کی شدت اور پھیلاؤ کا ایریا زیادہ ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی نواز شریف سے اہم ملاقات۔ وزیراعظم نے خیبر پختونخوا میں سیلاب کے بعد کی صورتحال پر آگاہ کیا۔ دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن کے حوالے سے تفصیلی آگاہی دی۔ نواز شریف نے کہا دکھ کی گھڑی میں متاثرین کے ساتھ ہیں، حکومت بحالی کے لیے ہر ممکن مدد کرے گی۔ قائد نون لیگ کی وزیراعظم کو متاثرین کی ہر ممکن مدد کی ہدایت۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کی بھاری قیمت ادا کر رہا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا 2 ٹوک موقف۔ چیئرمین پیپلز پارٹی سے گلگت بلتستان کی ڈپٹی اسپیکر اور رکن اسمبلی کی ملاقات۔ بلاول بھٹو کی سندھ حکومت کو گورنر گلگت بلتستان سے فوری رابطہ کی ہدایت۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا بھی خیبر پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب سے ہونے والی تباہی پر افسوس کا اظہار۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب کی تباہ کاریاں، عالمی برادری پاکستان کے شانہ بشانہ۔ روسی صدر کا سیلاب سے جانی نقصان پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ ولادیمیر پوٹن کا صدر آصف علی زرداری کو خط، زخمیوں کی جلد صحت یابی اور متاثرہ خاندانوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا تباہ کن سیلاب پر تعزیتی پیغام، ہر طرح کے تعاون اور امداد اور ریلیف کی پیشکش۔ ترجمان ایرانی سفارت خانے کے مطابق ایرانی صدر نے پاکستانی حکومت اور عوام سے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ جاپانی وزیراعظم نے کہا حالیہ سیلاب میں قیمتی جانوں کے نقصان پر گہرا دکھ ہے، متاثرین کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ ترک وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ سیلاب میں جانی نقصان پر گہرا دکھ ہوا، پاکستانی عوام کے ساتھ افسوس کا اظہار کرتے ہیں۔ آسٹریلیا، فرانس، بلغاریہ اور سویڈن کا بھی جانی نقصان پر اظہار تعزیت۔ جب آبادی چند کروڑ تھی تو 4 صوبے تھے، آج 25 کروڑ ہے تو بھی 4 ہی ہیں۔ بجلی کی قیمتوں میں مزید کمی کرنے کی ضرورت ہے۔ مہنگائی اور بے روزگاری ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ پیٹرن ان چیف یونائٹڈ بزنس گروپ SM تنویر کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ جس رفتار سے ہم چل رہے ہیں ترقی ممکن نہیں، ہمیں بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے۔ ہمارے راستے میں بہت سارے بام پڑے ہیں۔ بھارت سے مقابلے کے لیے معیشت کا ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ پاک بحریہ سمندری سرحدوں کی محافظ، چین میں تیسری ہمگور کلاس آف دوز PNSM ماگرو کی لانچنگ۔ تقریب میں پاکستان اور چین کے اعلیٰ حکام کی شرکت۔ ڈیپٹی چیف آف نیول سٹاف وائس ایڈمرل عبدالصمد نے کہا ہمگور کلاس آف دوزیں خطے میں طاقت کا توازن اور امن و استحکام کو برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کریں گی۔ پروجیکٹ پاک چین دوستی میں نئی جہت کا اضافہ کرے گا۔ آسمانوں پر کمن، پاکستان کا نیا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کامیابی سے مدار میں داخل ہو گیا۔ ترجمان سپارکو کے مطابق سیٹلائٹ کے گراؤنڈ نے اسٹیشن سے مستحکم رابطہ بھی قائم کر لیا۔ سیٹلائٹ قدرتی آفات کی بروقت مانیٹرنگ میں معاون ثابت ہوگا۔ سیلاب، زلزلے اور لینڈ سلائیڈنگ کے فوری ڈیٹا سے ریلیف بھی ممکن ہوگا۔